बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, आसिफ अली ज़रदारी साहब के इस इंटरव्यू को लेके एक नई बहस छिड़ गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर तकसीम है, बाप और बेटे में तकसीम है। बाप और बेटे का बयानिया मुख्तलिफ है और ये बाप, वो जो पार्टी है उसकी बात नहीं हो रही। आसिफ अली ज़रदारी साहब जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के वालिद हैं उनकी बात हो रही है, जो अपने बेटे को वज़ीर ख़ारजा और बड़े कामयाब वज़ीर ख़ारजा बनने के बावजूद कह रहे हैं कि वो पूरी तरह तरबियत याफ्ता नहीं है। ये बयान किस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को डैमेज करता है, क्या असरात होते हैं, क्या वाकई बाप और बेटे में कोई तकसीम है, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं वो एक एग्रेसिव लाइन ले रहे थे तमाम जो पॉलिटिकल इस वक्त सिचुएशन है उसके हवाले से। इससे पहले भी माजी में भी आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी को नातजुर्बेकार कहते रहे हैं, लेकिन ये पुरानी बात हो चुकी है। अब बिलावल साहब को 2-3 बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना सिर्फ ये कि लॉन्च किया बल्कि उनको वज़ीर ख़ारजा भी बनाया गया PDM की गवर्नमेंट में। और अगर बहुत सारे जितने भी गैर जानिबदार मुबस्सरीन हैं उनकी राय को देखा जाए, और ख़ुद एक जर्नलिस्ट की हैसियत से मैं देखती हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक वज़ीर ख़ारजा के तौर पे अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से कंडक्ट किया। वो एक नौजवान लीडर हैं, लेकिन उन्होंने हमेशा तदब्बुर से बात की और हमेशा बहुत ही स्वभाव से तमाम सियासी मामलात पर अपनी राय का इजहार किया और पूरी दुनिया ने उनके इस कंडक्ट को अप्रिशिएट किया। सिर्फ दुनिया ने नहीं बल्कि आपको याद होगा कि साबिक चीफ जस्टिस साहब ने भरी अदालत में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की समझदारी की तारीफ़ की थी, लेकिन उनके अपने वालिद आज दोबारा से ये कहते हुए नज़र आते हैं कि वो नातजुर्बेकार हैं। दूसरी जो बात ज़रदारी साहब ने की, उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 2 जमातें हैं। वो तो हम जानते हैं कि एक पाकिस्तान पीपल्स पार्लियामेंटेरियन है जिसको एक ख़ास तरह के हालात में बनाया गया था, और जो अमीन फ़हीम साहब थे उनको उस जमात का सदर भी बनाया गया था। तो 3P और 4P की कहानी क्या है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के सियासी मुस्तकबिल पे इस इंटरव्यू का क्या असर होने वाला है, आज के प्रोग्राम में पहला तो मौजू ये है। दूसरा मौजू, कौन लाडला है, कौन सिलेक्टेड है, कौन सिलेक्टेड प्लस बनने जा रहा है। सरफराज बुगटी साहब जो कि निगरान वज़ीर हैं और निगरान वज़ीर दाखिला होते हुए क्या उनको इस तरह की पॉलिटिकल बात करनी चाहिए, एक ये सवाल है। और जो वो बात कर रहे हैं वो सही बात है या गलत बात है। उन्होंने इमरान खान साहब को अदालतों का लाडला करार दिया है और ये कहा है कि जो सहूलतें उनको जेल में मिल रही हैं उसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और जो असद कैसर साहब हैं जिनको एक तरफ से रिहाई मिली तो दूसरा केस है उसमें उनको गिरफ्तार कर लिया गया, तो वो ये कह रहे हैं कि हमें सिलेक्टेड कहने वाले आज सिलेक्टेड प्लस बनने के लिए तैयार हैं। नवाज शरीफ साहब का नोटिफिकेशन कर दें जैसे निगरान हुकूमत का नोटिफिकेशन किया है और उनको वज़ीर आज़म बना दें। तो दूसरे हिस्से में कुछ इस हवाले से बात करेंगे जनाब। और फिर जो सबसे अहम सवाल है, लेवल प्लेइंग फील्ड का मामला तो अपनी जगह पर है। बार बार ये कहा जा रहा है कि 2/3 अक्सरियत लेना किसी के बस की बात नहीं। ज़रदारी साहब ने एक बार फिर ये कहा कि उनको एक मखलूत हुकूमत नज़र आती है। तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है या ये बैड कॉप गुड कॉप की सियासत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कर रही है, या ये क्या है सारा का सारा जो बयानात का जाल है। बहुत सारी खबरें आ रही हैं कि बिलावल साहब जो हैं वो दुबई चले गए हैं। फिर बिलावल साहब ने इस इंटरव्यू के बाद ट्विटर पे अपनी वालदा के साथ अपनी DP लगाई, उन्होंने अपनी जो पहले लगी हुई DP थी उसको तब्दील कर दिया। तो क्या ये भी मैसेज था, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत बहुत ड्रामाई मोड़ लेती है, इसलिए हर एक शख्स इस तरह की तमाम चीज़ों को बहुत बारीक बीनी से देख रहा होता है। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं जिनसे आपका तारुफ करवा देते हैं, और जो इंटर पार्टी इलेक्शंस का मामला PTI का वो भी हमने डिस्कस करना है। 20 दिन में PTI इलेक्शन करवा सकती है, नहीं करवा सकती, चेयरमैन उनके जेल में हैं, सेक्रेटरी जनरल उनके रोपोश हैं, कैसे मुमकिन होगा। चैलेंज तो कर दिया गया इलेक्शन कमीशन के फैसले को, लेकिन अगर अपील में भी रिलीफ ना मिला तो फिर क्या मुस्तकबिल होगा, बल्ले का निशान रहेगा उनके पास या नहीं, ये सवाल हम लेके जाएंगे। जी, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा हैं। सेनेटर डॉक्टर असद अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा। और नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कानूनी जो टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उसके मरकजी रुकन है। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। शर्मिला साहिबा, किस तरीके से आप देखती हैं ज़रदारी साहब के इस बयान को कि बिलावल साहब की तरबियत अभी मुकम्मल नहीं हुई, आपने एक नामुकम्मल तरबियत याफ्ता शख्स को पाकिस्तान जैसे मुल्क का वज़ीर ख़ारजा फिर कैसे बनवा दिया? जी, बहुत शुक्रिया तंजीला।
دیکھیے بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بہت ہی کم عمری کے اندر پاکستان کی وزارت خارجہ کا منصب سنبھالا، اور ان کے جو نانا تھے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب، ہی واز آلسو دا ینگسٹ فارن منسٹر آف پاکستان. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ منصب سنبھالا 15 سے 16 ماہ کے لیے، بہت ہی کم عرصہ تھا، لیکن اس کم عرصے میں انہوں نے اپنی کارکردگی دکھائی اور شاندار کارکردگی دکھائی. یہ ایک ٹریلر آپ سمجھ لیں، کسی بھی شخص کے لیے پہلی بار وزارت کا منصب سنبھالنا اور اتنی اہم وزارت کا منصب سنبھالنا جس میں ایک ایسے ماحول کے اندر جب پاکستان آئسولیشن کی طرف تھا اور پاکستان کے اندر سیلاب آیا ہوا تھا، ماحولیاتی تبدیلی کے نتیجے میں بہت سارے اثرات پاکستان پہ تھے اور دنیا بھر میں، وہاں پر نہ صرف پاکستان کو دوبارہ گلوبل میپ کے اوپر لے کر آنا بلکہ ایک کلائمیٹ فنڈ کا انعقاد کرنا جو صرف نہ پاکستان کے لیے بلکہ تمام وہ ممالک جو ان اثرات سے منفی طریقے سے متاثر ہو رہے ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی تھی. اب بات کیا ہے تجربے کار اور نا تجربے کار کی. دیکھیے تجربہ انسان زندگی میں سیکھتا رہتا ہے. وی لرن فرام آور ایکسپیرینسز. کبھی بھی ایسا وقت نہیں آتا انسان کی زندگی میں جب وہ کہتا ہے کہ جی میں سب کچھ سیکھ گیا ہوں، اب مجھ سے زیادہ بہتر یا قابل شخص اور کوئی نہیں ہے. بالخصوص سیاست میں اب تو ماشاءاللہ آپ ڈاکٹر ہو گئی ہیں، تو آپ، مجھے پتا ہے کہ ویسے بھی گفتگو کی بڑی ماہر ہیں اور آپ مزید لیکن میں سیدھی سیدھی بات پوچھ لیتی ہوں، کیا باپ اور بیٹے میں کوئی ہے اختلاف واقعی میں جس طریقے سے اس بیان کو لے کے سمجھا جا رہا ہے؟ دیکھیے ہماری جماعت تنزیلہ، میں ایک بات بتاؤں، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ میں ڈاکٹر ہو گئی ہوں. میں نے شادی کے بعد، بچے کی پیدائش کے بعد، جب میرا بیٹا پیدا ہوا تھا، جب شروع کیا، بیٹا ماشاءاللہ میرا 5 سال کے ہو گئے، مجھے 5 سال 4 مہینے لگے ڈاکٹر کرنے میں، لیکن میں نے تجربہ حاصل کیا. تو کوئی عمر نہیں ہوتی تجربے کی. اسی طریقے سے سیاست کے اندر کل آصف علی زرداری صاحب نے خود یہ بات کہی کہ میں بھی سیکھ رہا ہوں اور میں نے بھی غلطیاں کی. تو یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہوتا ہے تنزیلہ. سیاست میں آپ کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ جی اب میں ہر چیز سیکھ چکا ہوں and there is no one better than me. بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کیا کہہ رہے ہیں، آصف زرداری صاحب، بلاول صاحب ایک ہی بات کہہ رہے ہیں. دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں منفی سیاست کے جو طریقہ کار ہیں، جو روایتی طریقہ کار ہیں کہ آپ ایک دوسرے کے اوپر مڈ سلنگنگ کرتے ہیں، نفرت کی سیاست ہوتی ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی سیاست ہوتی ہے، اس کو ختم کریں، آگے کی جانب کیا دیکھیں، بلاول ساتھ مل صاحب اور کے چلیں. زرداری صاحب میں کوئی اختلاف ہے؟ سیاسی اختلاف ہے یا ذاتی اختلاف ہے یا نہیں ہے؟ نہیں، کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں. یہ ایک جمہوری جماعت ہے. یہاں پر باپ بیٹا باپ سے ہی اپنی بات منوا سکتا ہے یا ان کی بات سے اختلاف کر سکتا ہے. یہاں پارٹی کے اندر ہمارے پاس ایسے ویٹرنز ہیں جیسے رضا ربانی صاحب ہیں، اعتزاز احسن صاحب ہیں، اور میں کئی نام لے سکتی ہوں، جو پارٹی میں بیٹھ کے پارٹی کی پالیسی کے خلاف کہتے ہیں کہ جی ہم اس سے اتفاق نہیں ٹھیک ہو کرتے. گیا، پارٹی صحیح سنتی ہے. ہے، اس آپ کے یہ اوپر کہہ رہی ہیں کہ ڈیلیبریشن ہوتی ہے، پارٹی کے سینٹرل اندر جو ایگزیکٹو ہے وہ، کمیٹی کے اندر بڑی ڈسکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میں ذرا ڈاکٹر صاحب اسد صاحب کے پاس بھی لے یہ جاؤں. تمام چیزیں دیکھیے، میں یہ سوال لے جو میں واپس آتی ہوں شرمیلا، آپ نے جواب ایک دے دیا میرے جو بنیادی سوال تھا اس کا. اسد اشرف صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے، یعنی کہ زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مخلوط حکومت ہوگی. آپ کی جماعت کے جو جنرل سیکرٹری انہوں نے کہا جی کہ اپنے بارے میں وہ بے شک سوچیں، ہم تو 2/3 لے کے آئیں گے. اتنا یقین کیسے پاکستان مسلم لیگ نواز کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، زرداری صاحب ایک کونا مشق اور تجربہ کار سیاستدان ہیں، اور میں یہ کہوں گا کہ وہ بات چیت میں بلیف کرتے ہیں اور زمینی حقائق پہ کرتے ہیں. تو جہاں تک تجربے کی بات ہے یا نالج کی کہ کسی کو کب تک آتی ہے، تو یہ تو ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ سیک نالج فرام دا کریڈل ٹو دا گریو. آئی ایم اے ڈاکٹر بائی پریکٹس. میں کم بولتا ہوں، سنتا زیادہ ہوں، اور پی ایچ ڈی ڈاکٹرز بولتے زیادہ ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہم جب عوام میں گئے اور جو رسپانس ہمیں ملا اکتوبر کے مہینے میں ہمارے تمام الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو کو، جب ہم نے نواز شریف صاحب کی استقبال کے لیے باہر نکلے، تو ہمیں اندازہ ہوا کہ میاں نواز شریف کے لوگوں کے دلوں میں کس قدر محبت ہے. اور یہی وہ بیس ہے جس پہ ہم یہ آپ کو اس شیورٹی سے تو نہیں لیکن پورے عزم سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے
हमने हमारे लीडरशिप ने ये सही असेसमेंट की है और यही वजह है कि आप देखें कि कोई अंपायर शहर का इशारा नहीं है, कोई सिलेक्टेड प्लस की कोई सर्टिफिकेट साइन नहीं हुआ। देखें आप हमारा 90 से रिकॉर्ड देख लें अंपायर्स के। हम हमेशा जो है आज तक गुजरांवाला में भी हमने अंपायर्स के नाम लिए, किसी की जरूरत नहीं थी सियासतदान की कि वो नाम ले। और आज के वज़ीर आज़म मेरे पास सेनेट में आए और आके कहा कि मियाँ नवाज शरीफ ने ये नाम खुद लिए या किसी के कहने पे लिए। तो मैंने कहा आप मियाँ नवाज शरीफ को क्या जानते नहीं? वो 90 से ये नाम ले रहे हैं और खुल के ले रहे हैं। तो ये हम किसी अंपायर की तरफ नहीं देखते। हमारे अंपायर जो हैं वो अवाम है और ये अवाम डिसाइड करेंगे कि। और जहाँ तक कोई आप कह रहे हैं कि डिफरेंस है, तो मुझे हंसी आती है कि हम 30 साल से यही सुनते आ रहे हैं कि मीम से शीन निकल रही और नून निकल रही। इसी तरह जरदारी से जेड से जो है वो बी नहीं निकलेगा। ये अपनी अपनी सोच है। जब आवाम में जाते हो तो जोश जज्बात में बात निकल जाती है। आप कह रहे हैं कि आपको भी पीपल्स पार्टी में कोई इख्तिलाफ नजर नहीं आ रहा। ठीक है, नईम हैदर साहब जी, मेरा ये बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, ना होगी। नईम हैदर साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा चैलेंज जब सामने, एक तरफ एक रिलीफ मिला है कि जेल का जो ट्रायल है उसको कलअदम करार दिया गया है, दूसरी जानिब अदालत में पेश करने के हुक्म के ऊपर कह दिया निगरान वज़ीर दाखिला ने कि उस पर मिनवन अमल किया जाएगा, उनको लेके आया जाएगा। लेकिन साथ ये भी कह दिया कि वो अदालतों के लाडले हैं लाडले खान साहब अदालतों के। बहुत शुक्रिया तंजीला। पहली बात तो ये है कि ये कोई रिलीफ नहीं है जो कहा जा रहा है कि रिलीफ मिल गया है। ये इस सिस्टम को एक्सपोज कर रहा है जो पूरी दुनिया देख रही है, पूरी कौम देख रही है। और ये सबसे ज़रूरी बात थी कि लोगों को पता चलता है ये किस तरह बोगस तरीके से झूठा ये केस बनाया गया और इसके अंदर जो कार्रवाई छुपा के गिरफ्तारी, छुपा के रिमांड, छुपा के गवाह, छुपा के सारी उसके रिलेटेड लॉ जो कि कोर्ट के अंदर कहा जाता है कि जिस लॉ का हवाला दे रहे हैं, जो रूल्स हैं साइफर के हवाले से वो हमें दें, वो नहीं दिए जाते। तो ये जो बॉन्डे नोटिफिकेशन थे तमाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको कलअदम करार दे दिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के फैसले को भी रद्द कर दिया कि आपने जो फैसला दिया वो गलत दिया। और यही हम हर रोज कह रहे थे। अब क्या ट्रायल शुरू से होगा? जो हुआ है अब तक जो कुछ ट्रायल हुआ है वो सब नल एंड वॉइड है और दोबारा से होगा? बिल्कुल जी, ये घड़ी जो है बैक होकर फिर जीरो पर चली गई है और 29 अगस्त से दोबारा ये स्टार्ट होगा जहां से ये पहला नोटिफिकेशन किया गया था, जब हमें पता ही नहीं था कि खान साहब की गिरफ्तारी इस केस के अंदर डाली है नहीं डाली। अता तारड़ साहब को जरूर पहले पता चल गया था क्योंकि शायद वो इमरान खान के वकील हैं और ना हम वकील हैं, ना इमरान खान को खुद पता है ना किसी और को पता है। तो तारड़ साहब कह रहे थे कि जी इस तरह से जो है वो गिरफ्तारी हुई है। लेकिन ये भी बताइए कि क्या ये हक में जाता है खान साहब के, क्योंकि अच्छा खासा अगर ट्रायल कहीं चल रहा था और आप लोग बड़े यकीन में हैं कि ये बोगस केस है तो फिर फैसला नज़दीक था, अब इलेक्शंस भी नज़दीक है, आपको लगता है कि जो अदालती कार्रवाई होगी वो उससे इलेक्शंस के प्रोसेस में जाने से पहले खान साहब के लिए कोई फैसला हो जाएगा? देखिए, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि जब मैं अदालत के अंदर कल पेश हुआ हूँ, वहाँ पर जब अदालत लगी हुई थी अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर समाअत थी जेल के अंदर, और जैसा आप कह रहे थे कि मुल्ज़म को ले आए, भाई किस चीज़ के मुल्ज़म हैं? वो आवाम की, कौम की, आपके बच्चों की जंग लड़ रहे हैं। उन्होंने सियासत आबादत के लिए चूज़ की है, उन्होंने इस चीज़ के लिए नहीं चूज़ की कि अपनी जायदादें बनानी हैं, प्रॉपर्टियाँ बनाने हैं, अपने अकाउंट बनाने हैं, अपने एसेट बनाने हैं। आप रिकॉर्ड तो देखें, जब वो वजीर आजम रहे कोई एक चीज साबित कर दें कि इमरान खान के एसेट में इजाफा होगा कि कभी उसने 1 रुपए का भी लालच किया। और अच्छा, मैं मुल्ज़िम की डेफिनेशन में आपसे इस वजह से बहस नहीं करूंगी। नहीं, मैं सिस्टम को ललकारा और आपने ठीक है, डाल दिया। नहीं, मैं इस वजह से मुल्ज़िम की ऊपर बहस आपसे नहीं करूंगी क्योंकि उस वक्त आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नहीं थे जब सिर्फ इल्ज़ाम लगा के लोगों को जेलों में डाला जा रहा था, ख़वातीन को भी मर्दों को भी, लेकिन वो लंबी बहस हो जाएगी। मैं जो क्विकली पूछना चाहती हूँ आपसे वो ये, वापस आती हूँ बल्कि इंटर पार्टी इलेक्शंस की, उससे पहले शर्मिला साहिबा, मैं आ रही हूँ वापस आती हूँ वो क्योंकि टेक्निकल मामला तो मैं उस पर डिटेल में बात करना चाहती हूँ। शर्मिला साहिबा, सरफराज बुगटी साहब के बयान को आप किस तरह से देखती हैं? वो निगरान वज़ीर दाखिला हैं और एक जमात के बारे में वो कह रहे हैं कि वो अदालत के लाडले हैं, आपके जमात के बारे में उन्होंने कहा कि बयान है। मैं शर्मिला साहबा से पूछूं, नहीं ज़रा शर्मिला साहबा, उन्होंने पीपल्स पार्टी के हवाले से जब उनसे पूछा गया आज एक इंटरव्यू में तो उन्होंने कहा कि हम सब जमातों को एक नज़र से देखते हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो केसेस थे वो बेबुनियाद थे।
اب دیکھیں تنزیلہ، ان کی جو جواب ہیں انہی کے اندر تضاد ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جواب ان کا بنتا نہیں تھا کہ عمران خان عدالتوں کے لاڈلے ہیں. دس از اے ویری ویری irresponsible statement coming from an interim minister. اس قسم کی باتیں، سیاسی باتیں تو ان پہ بنتی ہی نہیں ہیں، کیونکہ ہم تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک انٹرم گورنمنٹ میں بیٹھتے ہیں جو بالکل نیوٹرل رہیں. سیدھی بات ہے، ان باتوں کے اوپر ان کا جواب ہونا چاہیے تھا نو کمنٹس. دے آر سپوز ٹو بی اے نیوٹرل سیٹ اپ. دوسری چیز کہ میاں صاحب کے ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے کہ وہ بے بنیاد ہیں یا بنیادی ہیں یا صحیح ہیں یا غلط ہیں. یہ فیصلہ کرنا عدالت کا کام ہے، بیکاز یہ سارے معاملات زیر التوا ہیں. مجھ سے کوئی پوچھے گا تو میں بولوں گی دس از سب جوڈس، آئی ول ناٹ کمنٹ آن، ایز سمپل ایز دیٹ. اب اس میں ان کی نادانی سمجھیں یا ان کی قربت سمجھیں یا افیلیشن سمجھیں، یہ الگ بات ہے، لیکن یہ جوابات ہونے نہیں چاہیے تھے. اچھا، میں کوئکلی ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس بھی آنا چاہتی ہوں ان کو، لیکن ہم ذرا بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے جی تو ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے. زرداری صاحب نے کیا کل کے انٹرویو میں بلاول صاحب کی جو لائن تھی میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اور نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے، کیا اس سارے پہ پانی پھیر دیا ہے؟ کچھ اس پہ بھی بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، بریک پر جاتے ہوئے ہم بات کر رہے تھے کہ جو بلاول صاحب کا کہنا ہے کہ جو 70 سال کے بابے ہیں ان کا سیاست میں کام نہیں ہے، اور ظاہر ہے اس میں بہت سارے سینئر رہنما ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز میں بھی ہیں، دیگر جماعتوں میں بھی ہیں. اب اس بیان کو آپ سمجھتے ہیں کہ رسپونڈ کیا ہے زرداری صاحب نے اور نون لیگ کے ساتھ اپنے جو تعلقات ہیں ان کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے؟ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے تعلقات ویسے اس وقت ہیں کیسے، اگر ایک نون لیگ کے لیڈر کے طور پہ آپ ہمیں سمجھا سکیں؟ دیکھیں، میرے خیال میں یہ زرداری صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہر گھر میں بچہ جو ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بابا آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، لیکن بابا کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے. ماں باپ جو ہوتے ہیں نا، وہ بچہ گھر سے باہر جب آتا ہے تو انہیں پتہ ہوتا ہے یہ کیا کر کے آ رہا ہے یا یہ کیا سوچ رہا ہے. تو یہ کہنا، اور زرداری صاحب سے زیادہ یا پیپلز پارٹی اور آپ لوگ ان لیڈران جو اس ایج میں ہیں ان سے زیادہ کسے پتہ ہے کہ یہ جو کیا کہتے ہیں اقتدار جو ہے یہ کس طرح ملتا ہے یا کس طرح کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں 2018 کے پہلے یہ جو ابھی آپ وزیر داخلہ صاحب کی یا وزیر اعظم کی بات کر رہے ہیں، یہ یہاں پر بلوچستان میں ترجمان تھے حکومت کے، اور اسی طرح وزیر داخلہ تھے حکومت کے، اور انہوں نے اس وقت بھی وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ. تو اگر وزیر داخلہ کوئی بات کہہ رہے ہیں تو ان کی انفارمیشن بالکل ٹھیک ہوگی، وہ سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ 11 اپریل تک اسی حکومت کا پارٹ رہے ہیں. انہوں نے ہر جگہ، جس طرح کوئی پی ٹی آئی کے ڈائی ہارڈ ورکر نے یا ایم این ایز نے یا سینیٹر نے ووٹ دیا یا اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے، اسی طرح یہ دونوں حضرات بھی 11 اپریل تک کھڑے تھے. اور یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کو ان سے زیادہ اچھا بہتر کوئی نہیں جانتا، کیونکہ سب ایک پیج پہ تھے، اور یہ جو ایک پیج والے ہیں یہ ان کے ایجنٹ تھے. یہ سینٹ میں کہتے تھے کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم ان کے ایجنٹ ہیں. تو ان کو بالکل صحیح انہوں نے کہا، وہ ہر چیز جانتے ہیں، ایز اے وزیر داخلہ بھی اور ایز اے پی ٹی آئی الائی بھی 11 اپریل تک. سابق اسپیکر کے بیان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ انہوں نے آپ کو کہا، یعنی کہ آپ کی جماعت کو، کہ آپ پی ٹی آئی پہ الزام لگاتے تھے سلیکٹڈ کا، خود آپ سلیکٹڈ پلس بننا چاہتے ہیں. یہ سلیکٹڈ پلس کی آواز صرف پی ٹی آئی سے نہیں آ رہی، بلکہ پیپلز پارٹی بھی کہیں نہ کہیں اس کو انڈورس کرتی دکھائی دیتی ہے. دیکھیں، آپ جب امپائر نے انگلی کھڑی کرنی تھی اور دھرنے شروع کیے گئے تھے، وہ فرسٹ کزن جو کینیڈین تھے، یہاں آپ کیوں نہیں آتے؟ 5 سال سے پیچھے تو نہیں آئے، ماڈل ٹاؤن ثانیہ انہیں یاد نہیں آیا. اور جب محنت کی گئی تھی تو اس وقت لاہور میں ایک جلسہ ہوا تھا جس میں ایک ہی سٹیج پہ ایم کیو ایم، زرداری صاحب، کاف لیگ، پیٹ طاہر القادری صاحب بھی، پی ٹی آئی بھی، سارے لاہور میں اکٹھے ہوئے تھے، اور وہ اتنا بری طرح فلاپ ہوا تھا. اور اسی کے بعد پھر یہ اور محنت کی گئی کہ یہ ہماری محنت ضائع نہ جائے. تو اس وقت تمام اینکرز، پوری پاکستانی قوم
उस वक्त 22 करोड़ समथिंग लाख थी, वो सारे कहते थे कि अगला जो है मियां नवाज शरीफ को है। इनके साबिक वजीर दाखिला जो थे वो भी यही कहते थे, और फॉरेन मिनिस्टर जो थे जो आजकल जेल में, वो भी यही अपने पीरे मुरीदों को कहते थे कि जी वोट दे के नवाज शरीफ को ज़ाहिर ना करें, क्योंकि उसको आने नहीं देना। तो कहने का मकसद ये है कि ये चीजें जो है सबके सामने हैं। ठीक है, आप कहते हैं कि ये सिलेक्टेड प्लस वाला जो इल्जाम है लाडला प्लस नहीं है। ठीक है जी बिल्कुल ऐसे नहीं। अच्छा, मैं शर्मिला साहब आपके पास सिर्फ और सिर्फ हमारे अंपायर जो है वो अवाम है और हम अवाम पे डिपेंड करते हैं। ठीक है शर्मिला साहब, असद कैसर साहब ने ये कहा कि जिस तरह का माहौल बन रहा है उसमें इलेक्शंस हुए अगर तो वो फ्री एंड फेयर नहीं होंगे और उनके नताइज को कोई नहीं मानेगा। जरदारी साहब ये समझते हैं कि किसी भी जमात को अक्सरियत नहीं मिलेगी और एक मखलूत हुकूमत बनेगी, तो ज़ाहिर है जैसे नून लीग कहती है हम सबसे ज़्यादा सीटें लेंगे, तो जरदारी साहब क्यों नहीं ऐसा दावा करते कि हम भी पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा नशिस्तें लेंगे और हुकूमत बनाएंगे, और वाकई कोई नहीं मानेगा जिस तरह के हालात हैं? आप भी एग्री करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ से? देखिए तंजीला, अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजीद दबाया गया या उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया या इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, तो जाहिर बात है वो इलेक्शन तो नहीं मानेंगे और जाहिर बात है वो इलेक्शन मुतनाज़ा हो जाएंगे। इसी तरीके से इस वक्त जो एक प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दी जा रही है मुस्लिम लीग नवाज को और मियाँ साहब को, जो प्रिविलेजेस उनको मिल रही हैं वो किसी और जमात को तो नहीं मिल रही हैं। तो हमारी भी शिकायत यही है कि उनको और हमें बराबरी की सतह पे तो ट्रीटमेंट नहीं दी जा रही है। इसी तरीके से जब जरदारी साहब ये बात करते हैं कि हमें एतमाद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे, तो हम इदारों को इनकरेज कर रहे हैं, हम इदारों को तक़वियत दे रहे हैं कि जो मजाज हैं इलेक्शंस करवाने के और आज़ाद मुनसिफाना शफाफ, हम चाहते हैं कि वो भरपूर तरीके से तमाम रिसोर्सेज को बरोकार लाके ये इलेक्शन शफाफ और मुनसिफाना और आज़ादाना कराएं। ठीक है, अब मसला क्या है? मसला ये है कि ग्राउंड रियलिटीज भी तो आप देखें ना। सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी इज वेरी स्ट्रॉन्ग, ठीक है। बलूचिस्तान के अंदर PMLN समझता है कि उनकी इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, उन्होंने जाके इलेक्टेबल्स को वहां से लिया। इसी तरीके से सिंध में उनकी कोई प्रेजेंस नहीं है, उन्होंने यहाँ अलायंस कर लिया MQM के साथ, ठीक है, ताकि एक फेस सेविंग हो जाएगी, जी हमने सिंध में भी इलेक्शन लड़ा था, वरना तो इनकी तो टिकट लेने के लिए कोई यहाँ पर तैयार ना हो। पीपल्स पार्टी समझती है साउथ पंजाब के अंदर हमारी अच्छी सीटें हैं, सेंट्रल पंजाब में हम सीटें ले जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अगेन इट्स अ मैटर ऑफ फेट कि क्या होता है। IPP अलग बना हुआ है। तो ये देखिए ना, ये बहुत सारी चीजें हैं। ऐसे माहौल में पीपल्स पार्टी बड़ी तादाद ले जाएगी, PMLN पंजाब से बड़ी तादाद ले जाएगी, बलूचिस्तान में देखते हैं, KPK में देखते हैं क्या होता है। सो ये तमाम चीजें हैं। इस वक्त जो एक सिनेरियो नजर आ रहा है, देखिए PMLN तो अल्लाह का शुक्र है उन्होंने 125 की, उन्होंने 170 नहीं बोली कि हम 170 सीटें ले जाएंगे। बात यह है कि जो पिछले चंद सालों से एक सिनेरियो रहा है वो यही रहा है कि कोलिशन गवर्नमेंट्स बनी है, कोई भी एक जमात जो है 2/3 मेजॉरिटी ठीक है। सो आपको भी लगता है कि ग्राउंड रियलिटीज जो है वो कोलिशन गवर्नमेंट की तरफ इशारा करती हैं, और आप इट इज एन, देखिए एक तज्जिया है, ठीक उसको आप एक तज्जिया समझे। हमें तो नहीं पता आगे द इलेक्शन कैन गिव अस बिग सरप्राइजेस। हाँ, इलेक्शन तो जाहिर है ये तो आवाम का बड़े बड़े बुर्ज उलट जाते हैं तंजीला, बड़े बड़े सरप्राइजेस होते हैं। जी हमने उलटते देखे हैं बड़े बड़े बुर्ज, लेकिन जो बुनियादी सवाल है वो ये है नईम साहब के जो इलेक्शन कमीशन का फैसला, उसको एक तो बताइए कि आप लोगों ने चैलेंज कर दिया और फिर वक्त बहुत कम रह जाएगा जो इलेक्शन कमीशन का पूरा प्रोसेस है, अगर आपको अदालत से रिलीफ नहीं मिलता, क्योंकि उस वक्त आपकी यानी कि PTI जो आपकी क्लाइंट है, आपने जमात में शमूलियत तो अभी इख्तियार नहीं की ना नईम साहब? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़ी तंजीला। गुजारिश ये है कि इंटर पार्टी इलेक्शन की अगर बात की जाए तो जून 2022 के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इलेक्शन करवाए और इलेक्शन कमीशन ने तमाम दस्तावेजात जमा करवा दी, कॉन्स्टिट्यूशन भी जमा करवा दिया। अब उसके बाद होता क्या है कि नोटिस भिजवाया जाता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि आप ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं मिस हैं, ये लेकर आए। ठीक है, वो तमाम दे दी जाए। उस नोटिस के अंदर ये जिक्र नहीं होता कि आपका इंटर पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, इसके हवाले से कोई इतराज है, कोई जस्टिफिकेशन, हमने अपने आइन के मुताबिक करवाया। बिल्कुल। अब जब इलेक्शन करीब आ गए हैं, इस वक्त आकर 2 महीने ये फैसला महफूज रखा गया है, 2 महीने के बाद ये अनाउंस किया गया, और उस फैसले जो अनाउंस कोर्ट के अंदर, यानी कि कमीशन से कोर्ट नहीं कहेंगे, वहां पर जो है इलेक्शन कमीशन में बैठे हुए अनाउंस किया गया, ये कहा गया कि झंडे का निशान भी रहेगा और चेयरमैन PTI चेयरमैन रहेंगे।
تو جب یہ کہہ دیا گیا، ہم نے بار بار جا کر ریمائنڈر دیے، صدا کی، یہ ریکویسٹ کی کہ لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہمیں فیلڈ نہیں دی جا رہی، اور یہ جان بوجھ کر تو اس میں جو آپ کی پارٹی پارٹی کے آئین نہیں پی ٹی آئی کے کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے جو کنٹروورسی تھی وہ بھی ذرا بتا دیجئے، کیونکہ میری معلومات کے مطابق تو جو پی ٹی آئی کے چیف الیکشن پی ٹی آئی نے چیف الیکشن کمیشن جو آپ کے چیف تھے الیکشن کے جمال انصاری نے، انہوں نے کمیشن کو بتایا تھا کہ ہم نے آئین میں تبدیلی کی ہے اور پارٹی آئین کمیشن میں جمع کروایا، آئین میں ترمیم ہوئی، نہیں لیکن بعد میں پارٹی کے الیکشن کمیشن کو بتا دیا گیا کہ ترمیم واپس لے لی گئی ہیں، اور جو الیکشن کروائے تھے اس کی شک جو ہے الیکشن کے حوالے سے اس کے اوپر کوئی اس کے اندر چینجنگ نہیں تھی، ٹھیک ہے، لیکن یہ پورے پروسیس کے درمیان جتنی ہیئرنگز ہوئیں یا جتنی میٹنگز ہوئیں، ایک جگہ کے اوپر اس کے اوپر اعتراض نہیں آیا، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم آئین کے مطابق ہم نے کیے، اور اس وقت الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کہا کہ آپ کے الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے۔ جب یہ نزدیک آ کے الیکشن 8 فروری کی ڈیٹ ہو گئی ہے اناؤنس، اس وقت آ کر یہ فیصلہ دیا جا رہا تھا کہ یہ ٹھیک ہے جی۔ اچھا ویسے میں نے بہت سارے سینئر رہنماؤں کے پی ٹی آئی سے بات کی جی، ان کا خیال ہے کہ 20 دن میں تو ممکن ہی نہیں ہے، چیئرمین جو ہیں وہ جیل میں ہیں، نہیں ہے، اور سب سے بڑی جو چیز یہ ہے کہ جو اغوا ہیں جیسے کہ امجد خان، انہوں نے اریسٹ کیا یہاں سرگودا میں اے ٹی سی کورٹ میں، انہوں نے کہا کہ ویسے تو اغوا کر لی جاتا ہے، کورٹ میں پیش نہیں کیا جاتا، تو بجائے یہ کہ ہمیں اغوا کریں اور بیان دیں دلوائیں ہم سے، ہم خود ہی سرنڈر کر دیتے ہیں۔ اس نے سرنڈر کیا، وہاں سے کسٹڈی سے نامعلوم افراد اسے لے کر گئے ہیں اور تشدد کر، ٹھیک ہے، بہت سارے آپ کے جو لیڈرز ہیں پی ٹی آئی کے وہ روپوش بھی ہیں، تو زیادہ ممکن نہیں۔ ایک اور بریک لے لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ جو ماحول بن رہا ہے، اس ماحول میں کیا الیکشن سے پہلے کسی بڑے میثاق کی طرف سیاسی جماعتوں کو جانا چاہیے؟ نہیں، یہ اپنے مہمانوں سے پوچھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ بات ہم کریں جو اس وقت ماحول بنا ہوا ہے، زرداری صاحب نے یہ بھی کہا اپنے کل کے انٹرویو کو، جس کو لوگ تہلکہ خیز اور کچھ دھماکہ خیز اور کچھ نئے پینڈورا باکس کھولنے والا انٹرویو لوگ کہہ رہے ہیں اس کو، تو اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے اپنی مہم ذرا جلدی شروع کر لی، اور ان کو یقین ہے کہ 8 فروری کو ہی انتخابات ہوں گے۔ ڈاکٹر اسد اشرف، جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، ظاہر ہے میاں صاحب بھی سب سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، انہوں نے مفاہمت کی بات بھی کی تھی، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بڑا سیاسی جو میثاق ہے یا ایک انڈرسٹینڈنگ ہے وہ سیاسی جماعتوں میں ہونی چاہیے اس سے پہلے کہ یہ سارا کا سارا پروسیس انتخابات کا متنازع بن جائے، اور ایک جماعت جو اپنے آپ کو بڑی اور مقبول جماعت سمجھتی ہے، دعویٰ کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف، اگر اس کو نکال دیا جاتا ہے الیکشن کے پروسیس سے، تو نون لیگ کا کیا موقف ہوگا؟ کیونکہ نون لیگ تو ظاہر ہے ایک پرانی سیاسی جماعت ہے، اور آپ لوگ خود یہ 2018 اور اس سے پہلے بہت سارے کیسز کی صورت میں بھگت چکے ہیں، اور اگر کسی اور جماعت، بے شک وہ آپ کی مخالف جماعت، اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہوگا تو نون لیگ کوئی اصولی موقف اپنائے گی؟ دیکھیں، نون لیگ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں یا جس کو آپ پولیٹیکل الائنس کہہ رہے ہیں یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کہہ رہے ہیں، یہ فیوچر کو دیکھتے ہوئے کیا جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان کے جو مسائل ہیں، چاہے وہ اکانومی کی ہو، چاہے وہ کسی اداروں کی انٹرفیرنس کی ہو، یا آئینی ترامیم میں ہو، یا کسی کو صوبے کو یا کسی خاص گروپ کو ان کے حق دینے کے لیے ہو، تو یہ کوئی سنگل پارٹی جو ہے وہ یہ نہیں کر سکتی، اور اس کے لیے تمام لوگوں کو، اسٹیک ہولڈرز کو پی ٹی آئی کے بغیر اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو نون لیگ کا موقف کیا ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ نہیں، دیکھیں پی ٹی آئی پولیٹیکل پارٹی یس، بٹ ناٹ دی جو کیسز جن کے خلاف ہیں یا جو ہیں وہ کلین ہو کے آئیں، ایز اے پولیٹیکل پارٹی یس، جو بھی ان کی لیڈرشپ ہو اس وقت یا ابھی ہے اور وہ کلین ہے اور وہ آئیں، ہمارے ساتھ کبھی بھی نہیں، آپ نے دیکھا نہیں جب پچھلی دفعہ میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے تو انہوں نے آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی کے اوپر کسی قسم کی پابندی نہیں کیا، اور اس وقت جی کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے، نہیں مہتر پنجوتا صاحب، یہ ایک اچھی بات ہے۔ زرداری صاحب کی سوچ بھی اچھی ہے اس معاملے میں کہ وہ بھی پوسٹ الیکشن جو سینیریو ہے اس کو دیکھ کے یہ بات کرتے ہیں۔ مجھے جلدی سے، نہیں مہتر پنجوتا صاحب، چیئرمین کے بغیر، چیئرمین پی ٹی آئی کے بغیر کیا حکمت عملی ہوگی؟ ہم نے سنا تھا کہ بہت زیادہ وکلا کو ٹکٹ دینے کا فیصلہ کیا تھا چیئرمین نے، عمران خان صاحب نے، تو آپ بھی کوئی ٹکٹ لے رہے ہیں، کوئی شمولیت اختیار کر رہے ہیں پارٹی میں؟ دیکھیں، خان صاحب نے جہاں سے حکم کیا پورا پاکستان جو ہے تیار ہے الیکشن کے لیے، یہ صرف ایک وکیل کی بات نہیں ہے، سارے وکلا بھی تیار ہیں۔
दूसरे नंबर पर हम उम्मीद रखते हैं अदालत से कि जल्दी से जल्दी उनकी जो डिस्क्वालिफिकेशन वाला नोटिफिकेशन था जो इलेक्शन कमीशन ने जो है 63(1)H के तहत एक गैर कानूनी तरीके से उसके अंदर ना नोटिस किए ना कोई जवाज बनता था वो किया, उसको कलअदम करार दिया जाए उस फैसले के जरिए, क्योंकि हमने सीएम फाइल की है कि जो सजा है वो तो सस्पेंड हो गई है और जो ऑर्डर है ठीक है वो भी सस्पेंड की है। लास्ट मिनट शर्मिला साहिबा दोनों सवाल आपके पास लेके आती हूँ। एक तो ये पीटीआई के बगैर इलेक्शंस और दूसरा बिलावल साहब कैंडिडेट होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीर आजम के लिए? देखिए जी, आपके दूसरे सवाल का पहले जवाब दे देती हूँ कि ऑफ कोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट जो हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ही हैं। पहले सवाल का आपका जवाब ये है कि बगैर या मुकम्मल तजुर्बे के बगैर भी वही होंगे? तंजीला, जैसे मैंने पहले कहा ना कि वजीर आजम बनने के बाद भी आप तजुर्बा हासिल कर रहे होते हैं और वजीर आजम बनने से पहले भी आप इतनी मंजी हुई एंकर हैं, लेकिन आप भी आज ये बैठ के नहीं कह सकती कि मैं सबसे तजुर्बेकार एंकर हूँ। ठीक है, जल्दी से पीटीआई का बता दीजिए, जल्दी से। डे बाय डे यू विल लर्न। जी जी, तो ये हम सब के लिए लागू है। जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है तो देखिए, पीटीआई के बगैर अगर इलेक्शंस होंगे तो इलेक्शंस मुतनाज़ा हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। अगर तो पार्टी डिस्क्वालीफाई हो जाती है या उसका चेयरमैन डिस्क्वालीफाई हो जाता है तो आइंदा आने वाले इलेक्शंस की शफाफियत पे बहुत बड़ा निशान है। ठीक है, पाकिस्तान को पॉलिटिकल जो स्टेबिलिटी की ज़रूरत है वो एक ऐसा इलेक्शन जिसको सब माने उसी सूरत में मुमकिन है। बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहिबा, डॉक्टर असद अशरफ और नईम हैदर पंजोता साहब, आपने गुफ्तगू सुनी जी। कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।